मेरे भाइयों, अल्लाह के वास्ते आंखें खोलो, आंखें खोलो। मुसीबत की घड़ियां सर पर खड़ी हैं, आफात ने मुंह खोल दिया है, बलाएं बलाएं बड़ी चली आ रही हैं, जमीन आसमान के तेवर बदले बदले हो चुके हैं। आसमान वाले को राजी करो, आसमान वाले को राजी करो, आसमान वाले को राजी करो। वो राजी होता है तौबा से, वो राजी होता है झुक जाने से। उसको मनाओ, उसको मनाओ। और मेरे भाइयों, घरों में बैठने का वक्त नहीं है, ये तिजारतों का वक्त। मैं तुम्हें बता रहा हूं, मैं पिछले 2 साल से कह रहा हूं, तिजारतों के बढ़ाने का वक्त खत्म हो चुका है। कुछ होने वाला है, कुछ होने वाला है। मैं कहता था मैं नजूमी नहीं हूं, मैं नजूमी नहीं हूं, पर ये बेहयाई का सैलाब कुछ करके दिखाएगा। ये नंगे नाच, ये सरेआम शराबें, ये सरेआम शराब की महफिलें, ये माओं को जलील कर देना, बाप को रोल के रख देना, सारे बाजार का खयानत पे चले जाना, तिजारत का सूद पे चले जाना, काजियों के कलम का बिक जाना, वकीलों का कातिल जानी को पनाह देने के लिए आमादा हो जाना, सरे बाजार लड़कियों का नाशना, कॉलेजों के अंदर स्कूलों में मौसीकी सिखाई जा रही है। तुम्हें क्या हो गया? कहां अपने बच्चे भेज रहे हो? कहां अपने बच्चों को भेज रहे हो? इतनी महंगे फीसें भी भरते हो, और वो आगे बैठ के तबले सारंगी सिखाएं उस नस्ल को जिन आमाल की वजह से अल्लाह ने जमीन को उलट पुलट कर दिया। वो तुम्हारी नस्ल बैठ के सीखे, मौसीकी सिखाई जाए। उर्दू की बजाय अंग्रेजी बोली है, और बोलो बोलो, मैं नहीं कहता अंग्रेजी ना बोलो, पर तौबा करो, पर तौबा करो, पर तौबा करो, अपने अल्लाह की तरफ रुजू करो। इन आमाल के साथ अल्लाह की मदद हट जाती है। तो इस वक्त मेरे भाइयों, जरूरत है सारे मजमे को अल्लाह के सामने झुकने की, और ये तौबा पुख्ता ना हुई तो हलाक हो जाएंगे। पुख्तगी के लिए कह रहा हूं, निकलो निकलो। ये इस उम्मत की इम्तियाजी शान है, ये इस उम्मत का इम्तियाजी काम है कि ये खुद भी तौबा करते हैं, लोगों के पीछे भी फिरते हैं। इस उम्मत की हलाकत उस वक्त होगी जब ये अल्लाह की तरफ बुलाना छोड़ देंगे। या अय्युहन्नास मरू बिल मारूफ वनहू अनिल मुनकर क़ब्ल अन तदऊनी फला अस्तजीब लकुम व तसअलूनी फला उअतियकुम व तस्तंसिरूनी फला अंसुरकुम। मिंबर पर खड़े होकर अल्लाह के नबी ने फरमाया, भलाई फैलाओ, बुराई मिटाओ, वरना तुम दुआ करोगे मैं कबूल नहीं करूंगा, तुम सवाल करोगे मैं पूरा नहीं करूंगा, तुम मदद चाहोगे मैं तुम्हारी मदद को आऊंगा नहीं, और जब तुम मेरी राहों में होगे तो तुम्हारे हाथ उठेंगे, तुम्हारा रब मदद को उतरेगा। हाँ, अमर इब्न आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु 8000 के लश्कर के साथ फलस्तीन में दाखिल हुए। पहली लड़ाई कैसर के भाई जर्जीस के लश्कर के साथ हुई, वो 1 लाख, ये 8000। चारों तरफ से रोम ने घेर लिया। वासिला बिन अस्का रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हमने यकीन कर लिया कि आज हमारी कब्रें यहीं बनेगी, आज यहीं माशर कायम होगा। और अरब की आदत थी, शेर पढ़ते थे लड़ाई में, का उस दिन हमें शेर भी भूल गए। सबकी जबान पर था, या रब्ब मोहम्मद उन्सुर उम्मत मोहम्मद, ए रब्ब मोहम्मद उम्मत मोहम्मद की मदद फरमा, का ये हमारी जबान पर था, या रब्ब मोहम्मद उन्सुर उम्मत मोहम्मद। इधर काम पर थे, इधर हाथ उठे दुआ को। दुआएं तो हम भी मांग मांग थक लिए कि या रब्ब मोहम्मद उन्सुर उम्मत मोहम्मद। आज मदद नहीं आ रही। हमें अल्लाह से गिला कोई नहीं है, हमें अल्लाह से गिला कोई नहीं है, हमें अपनी जात से गिला है कि हमने वो मैदान छोड़ दिया जहां अल्लाह की मदद उतरा करती थी। अब्दुल्ला बिन उमर इस लश्कर में शरीक थे। फरमाते हैं, जब चारों तरफ से भिंच गए और करीब था कि हम बातिल का नवाला बनते, सूरज ढला, मेरी नजर आसमान पर पड़ी तो मैं क्या देखता हूं, आसमान फटा और उसमें से सफेद पगड़ियों वाले शहाबी घोड़ों पर सवार उतर रहे हैं। एक कतार आ रही है, आगे आगे एक घोड़ सवार है, उसके हाथ में नेजा है, उसके नेजे की अनी चमक रही है, और पीछे एक लश्कर है जो शहाबी घोड़ों पर है, उनके अमामे सफेद हैं, और अगला घोड़सवार कह रहा है, अबशरू या उम्मत मोहम्मद फकद अताकुमुल्लाहु बिन्नस्र। उम्मत मोहम्मद तुम्हें मुबारक हो, तुम्हारा रब तुम्हारी मदद को आ गया। कबस एक नजर पड़ी और गायब हो गई। चंद घड़ियां न गुजरी थी कि रोम भाग रहा था,
اور ہم ان کا پیچھا کر رہے تھے. بدر کا میدان ہے اور اللہ صحابہ کے ہاتھ اٹھے. استستغیثون ربکم، اے ہمارے رب، یہ کہنا تھا اے ہمارے رب، کہ فوراً اللہ کا جواب آیا. فاستجاب لکم انی ممدکم بألف من الملائکۃ مردفین. مبارک ہو، تمہارا رب 1000 فرشتے تمہاری مدد کے لیے بھیج رہا ہے. امت نے میدان دعوت چھوڑا، میدان محنت چھوڑا. ہم اوروں سے توبہ کرواتے تھے، ہم کفر والوں کو ایمان کا پیغام سناتے تھے، ہم گناہگاروں سے نفرت کی بجائے ہمدردی رکھتے تھے. راتوں کو اٹھ اور ان کے لیے روتے تھے، دن میں ان کے پیچھے پھرتے تھے، راتوں کو ان کے نام لے لے کر. آئے ہے بلال کو ستانے والے اور اس کی کھال اتارنے والے اور اس کی چمڑی اتارنے والے، اور بلال کوٹھے کی چھت پہ چڑھ کے صبح صادق کا انتظار کرتے تھے کہ صبح صادق ہوگی تو اذان دوں گا. وہ کوٹھے کی چھت پہ بیٹھ کر کہتے ہیں اے میرے مولا، قریش کو ہدایت دے دے، فلاں کو ہدایت دے دے، فلاں کو ہدایت دے دے، فلاں کو ہدایت دے دے. یہ جذبے دعوت کے تھے. اس امت کا جذبہ ہمدردی ہے، ہمدردی ہے. سارے عالم کے انسانوں کو اللہ کا پیغام سنانا. دعوت کا میدان گرم ہوگا تو اللہ کی مدد آئے گی. یہ امت مقام دعوت پر آئے گی تو اللہ کے غضب کے دروازے بند ہوں گے اور اللہ کی مدد کے دروازے کھلیں گے. میرے بھائیو، توبہ کرو اور اللہ کی راہوں میں پھر کر لوگوں سے توبہ کرواؤ. یہ ہماری ذمہ داری ہے، یہ ہمارا کام ہے، یہ ہمارا وظیفہ ہے. اسی کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں دنیا میں بھیجا ہے. اس منصب کو چھوڑنے کی وجہ سے انسانیت اعمال سے گری، ہم اللہ کی نظروں سے گرے. دونوں کام وہ اعمال سے گر کے ہلاک ہوئے، ہم اللہ کی نظروں سے گر کر ہلاک ہوئے. ہم سب کو اپنے انفرادی قصوروں سے بھی توبہ کی ضرورت ہے اور اس اجتماعی جرم سے بھی توبہ کی ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کنتم خیر امت اخرجت للناس، تم سب سے بہترین امت ہو، تمہیں لوگوں کے لیے نکالا گیا ہے. تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، تم بھلائی کے داعی ہو، برائی کو مٹانے کے داعی ہو، صلہ اللہ سے لیتے ہو. لیکن بھائیو، ہم خود ہی برائی پھیلانے والے بن گئے. سینمے کس نے بنائے؟ فلمیں کس نے بنائیں؟ ویڈیو کیسٹیں کس نے تیار کی؟ انعامی بانڈ کی اسکیمیں کس نے بیٹھ کے بیچیں؟ کس نے چلائیں؟ یہ لاٹری کی اسکیمیں کس نے چلائیں؟ یہ بینک کس نے بنائے؟ شراب کے اڈے کون چلا رہا ہے؟ زنا کے اڈے کون چلا رہا ہے؟ دفتروں میں بیٹھا رشوت کون لے رہا ہے؟ ناپ تول کے پیمانوں کو کس نے کم کیا ہے؟ جھوٹ کون بول رہا ہے؟ خیانت کون کر رہا ہے؟ ماں کو ذلیل کون کر رہا ہے؟ باپ کا گریبان کون پکڑ رہا ہے؟ بھائی بھائی سے کون کس سے لڑا ہوا ہے؟ بھائی بھائی سے دستوں گریبان کون ہے؟ عدالتوں میں کیس کس کے ہیں؟ عدالتوں میں جھگڑے کس کے ہیں؟ گلیوں میں جھگڑے کس کے ہیں؟ مکانوں کے جھگڑے کس کے ہیں؟ زمینوں کے جھگڑے کس کے ہیں؟ جاؤ دیکھو فیصلہ آباد کی عدالت میں، جیل میں کتنے بے گناہ پھانسی پہ چڑھے ہوئے ہیں.